कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि चलती गाड़ी से पेड़ देखो तो ऐसा लगता है दूसरी समत जा रहे हैं, मगर हकीकत में पेड़ अपनी जगह खड़े हैं। तो क्या ये मुमकिन है सारी सदियाँ कतार अंदर कतार अपनी जगह खड़ी हों, ये वक्त साकित हो और हम ही गुजर रहे हों? इस एक लम्हे में सारे लम्हे तमाम सदियां छुपी हुई हों, ना कोई आइंदा ना गुज़िश्ता। जो हो चुका है वो हो रहा है, जो होने वाला है हो रहा है। मैं सोचता हूँ कि क्या ये मुमकिन है? सच ये हो कि सफ़र में हम हैं, गुज़रते हम हैं, जिसे समझते हैं हम गुज़रता है वो थमा है। गुज़रता है या थमा हुआ है, इकाई है या बटा हुआ है मुंजमद या पिघल रहा है। किसे खबर है, किसे पता है ये वक्त क्या है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। दोस्तों, दुनिया जहाँ सिमट कर एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, वहाँ हमारा वास्ता आए दिन मुख्तलिफ मिजाज के लोगों से होता रहता है। खुसूसन जब हम एक डाइवर्स इन्वायरमेंट में रहते हैं, वहाँ ये जानना काफ़ी दिलचस्प होगा कि लोगों की ज़िंदगी में वक्त की क्या अहमियत है। सो चलिए बात करते हैं कि कैसे टाइम हमारी ज़िंदगियों में ऑपरेट करता है और ये कैसे हमारे बिहेवियर्स को इन्फ्लुएंस करता है। वेलकम बैक। दोस्तों, वक्त हमारी ज़िंदगियों पे मुख्तलिफ़ तरीके से असरअंदाज होता है। वक्त के साथ हमारा ताल्लुक़ हमारे मिजाज पर भी असर डालता है। जब हम मुख्तलिफ़ कल्चर्स को स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है कि मुख्तलिफ़ इलाकों में रहने वाले लोग अपनी ज़िंदगियों में वक्त को मुख्तलिफ़ तरीके से तरतीब देते हैं और ये तरतीब हमें उनके रवैयों में भी झलकती हुई नज़र आती है। इसके साथ साथ हमारी मुआशरती इक़दार यानी हमारा वैल्यू सिस्टम वक्त के साथ कितना हम आहंग या मुतसादिम है, ये जानना भी बहुत दिलचस्पी का हामिल है। दोस्तों, चूँकि इस ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में इंसानी रवैयों और उनके तहज़ीब व तमद्दुन को समझना नागुज़ीर होता जा रहा है, इसलिए हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि हमारा एटीट्यूड वक्त के हवाले से कैसा दिखता है और कैसे वक्त मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हमारे रवैयों पर असरअंदाज होता है, ताकि हम किसी के बारे में भी कोई राय कायम करने से पहले उसको ठीक तरीके से समझ लें और आपस में बेहतर अंदाज में डील कर सकें। So let's find out what are those various ways through which time operates in our lives. Number 1, linear time orientation. Linear time culture हमें ज़्यादातर मगरबी दुनिया में देखने को मिलता है, जैसे कि अमेरिका, स्विट्ज़रलैंड, स्कैंडिनेविया, ऑस्ट्रिया और मैक्सिको वगैरह। यहाँ पर टाइम को एज कमोडिटी लिया जाता है, इसीलिए शायद इनके लिए टाइम इज़ मनी। इनसे ज़्यादा अच्छा आपको कोई नहीं बता सकता कि दिन के 24 घंटों को कैसे तरतीब दिया जाता है। इनके लिए वक्त एक बहुत महदूद सी चीज़ होती है, इसीलिए उसको अपने हाथ से जाने नहीं देते। इनका टाइम को देखने का अंदाज़ बहुत लीनियर होता है। इनके माजी में जो हो गया वो हो गया, लेकिन हाल में मौजूद ये लम्हा बहुत अहम है और बहुत कीमती है, लिहाजा ये उसको कोई काम किए बगैर वेस्ट नहीं करते। इसीलिए ये लोग टास्क ओरिएंटेड होते हैं और इनका फोकस अपने काम पर होता है और ये अपने फ्यूचर और मुस्तकबिल की बेहतरीन प्लानिंग करते हैं। ये लोग एक वक्त में एक काम करते हैं और इनके यहाँ काम करने का एक फिक्स स्केड्यूल होता है और ये उस काम के दौरान दूसरा और कोई काम नहीं करते। यही वजह है कि दौरान मीटिंग्स इनके यहाँ फ़ोन कॉल सुनना रूट समझा जाता है। ये ना तो इंटरप्शंस बर्दाश्त करते हैं और ना ही लेट होना, और शायद इसी वजह से दुनिया की सबसे पहली घड़ी स्विट्ज़रलैंड में बिल्ड की गई थी। ये वो कल्चर्स हैं जहाँ प्रोडक्टिविटी को अहमियत दी जाती है और डेडलाइंस मीट की जाती हैं। इनके ख्याल में या तो टाइम को वेस्ट किया जाता है या फिर उसको प्रॉपर्ली मैनेज और प्लान किया जाता है। नंबर 2, मल्टी एक्टिव टाइम ओरिएंटेशन। मल्टी एक्टिव कल्चर्स में काम और स्केड्यूल से ज़्यादा लोगों से ताल्लुकात को अहमियत दी जाती है। ये कल्चर हमें ज़्यादातर एशियन, अफ्रीकन और अरब सोसाइटीज़ में देखने को मिलता है, जहाँ लोगों की प्रायोरिटी रिलेशनशिप्स होते हैं। इनके लिए टाइम फिक्स्ड नहीं बल्कि बहुत फ्लेक्सिबल होता है। शायद यही वजह है कि ये एक वक्त में बहुत सारे काम एक साथ करने के आदी होते हैं। ये ज़ाहिर तो यही करते हैं कि ये प्लान्स के अकॉर्डिंगली चल रहे हैं, लेकिन दर हकीकत ये स्केड्यूल्स की ज़्यादा परवाह नहीं करते और अक्सर डेडलाइंस मीट नहीं करते। इनके ख्याल में मुस्तकबिल के बारे में कोई भी हतमी तौर पर प्लान नहीं कर सकता, क्योंकि मुस्तकबिल किसने देखा है?
اس لیے ان کے لیے لوگوں کے ساتھ ان کے تعلقات اور برتاؤ کام کی نسبت زیادہ اہم ہوتے ہیں، یعنی یہ کام سے زیادہ لوگوں پر وقت انویسٹ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے ہاں اکثر لوگ فیملی فنکشنز میں لیٹ پہنچتے ہیں یا پھر اپنی امپورٹنٹ میٹنگز تک کینسل کر دیتے ہیں تاکہ وہ اپنی رشتہ داریاں نبھا سکیں۔ نمبر 3، سائیکلک ٹائم اورینٹیشن۔ بہت سارے مشرقی اور افریقن معاشروں میں وقت کو نہ تو لینئر انداز میں لیا جاتا ہے اور نہ ہی رشتوں پر وقت انویسٹ کیا جاتا ہے، بلکہ ان کے ہاں وقت اپنے سائیکل میں موو کرتا ہے۔ یہ لوگ وقت کو کنٹرول کرنے میں بلیو نہیں کرتے۔ ان کے خیال میں جو کام یہ آج کر سکتے ہیں وہ یہ کل بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ کل بھی صبح ہوگی، کل بھی سورج ویسے ہی نکلے گا جیسے آج نکلا تھا، اور کل بھی یہ وقت ریپیٹ ہوگا اور اپنے ساتھ نئی اپرچونٹیز لائے گا، اور کل شاید یہ زیادہ میچور فیصلے لے سکے۔ یہ ڈیسیژن میکنگ میں بہت وقت لگاتے ہیں کیونکہ ان کے لیے وقت ایک پول کی طرح ہوتا ہے جس کے ارد گرد یہ چکر لگاتے رہتے ہیں، ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ چیزوں پر سوچتے رہتے ہیں، یعنی یہ ساری آپشنز پر ہر اینگل سے سوچتے ہیں، بھلے اس میں کتنا ہی وقت کیوں نہ لگے، اور پھر بھی اپنے فیصلے سے مطمئن نہیں ہوتے۔ ان کے خیال میں وقت خود ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کون سی چیز کہاں ہونی چاہیے، اسی لیے ان کا ماننا ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا یہ خود کو اس کے مطابق ڈھالتے چلے جائیں گے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ یہ واقعات رونما ہونے کے بعد ریئیکٹ کرتے ہیں۔ نمبر 4، پریزنٹ ٹائم اورینٹیشن۔ پریزنٹ اورینٹڈ لوگ زیادہ تر اپنی قسمت پر بلیو کرتے ہیں۔ ان کے خیال میں جو ان کی قسمت میں لکھا ہے وہ ان کو مل کر ہی رہے گا، اسی لیے وہ مستقبل کے لیے زیادہ ایفرٹ یا پلاننگ نہیں کرتے۔ کچھ پریزنٹ اورینٹڈ لوگ بہت جذباتی بھی ہوتے ہیں اور وہ اپنی زندگی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ اپنے حال ہی میں خوش رہنا پسند کرتے ہیں۔ نمبر 5، پاسٹ ٹائم اورینٹیشن۔ پاسٹ اورینٹڈ لوگ زیادہ تر اپنے ماضی میں جیتے ہیں۔ وہ بار بار اپنے دماغ میں پرانی یادوں کو پلے کرتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ مستقبل کے بارے میں زیادہ پر امید نہیں ہوتے۔ اگر ماضی کی یادیں ناخوشگوار ہوں تو وہ دوبارہ ان لوگوں سے ملنا پسند نہیں کرتے جن سے ان کو تکلیف پہنچی ہو، دوبارہ ان جگہوں پر جانا پسند نہیں کرتے جہاں سے ان کی بری یادیں وابستہ ہوں۔ ان شارٹ، وہ دوبارہ رسک نہیں لیتے، دوبارہ لوگوں پر ٹرسٹ نہیں کرتے۔ اسی طرح وہ کلچرز جن کی تاریخ بہت لمبی ہے، جیسے کہ ہماری بر صغیر کی تاریخ 1000 سال پرانی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں کے لوگ اکثر اپنے ماضی کو یاد کرتے رہتے ہیں، اپنے آباء و اجداد کی فتوحات، ان کی ایجادات کو یاد کر کے فخر محسوس کرتے ہیں۔ نمبر 6، فیوچر ٹائم اورینٹیشن۔ وہ لوگ جو فیوچر اورینٹڈ ہوتے ہیں وہ اکثر آپ کو کولڈ ہارٹڈ محسوس ہوں گے، لیکن اصل میں یہ لوگ اپنے مقاصد سے اتنے جڑے ہوتے ہیں کہ یہ خود بھی اپنی پریزنٹ ایکٹیویٹیز کو انجوائے نہیں کر پاتے۔ دنیا کی فاسٹسٹ پیسڈ کنٹری جیسا کہ یونائٹڈ اسٹیٹس بزی رہنے کو اہمیت دیتی ہے۔ آپ کو ان کے چلنے کے انداز سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ اپنے مقصد کے لیے کتنے پرعزم ہیں۔ ان کے ہاں کامیابی کی عملی شکل ایک بزی اور کام کرتی ہوئی سوسائٹی ہے۔ کیونکہ ان کی تاریخ اتنی لمبی نہیں، اس لیے یہ اپنے مستقبل کو روشن بنانے میں دن رات مصروف نظر آتے ہیں۔ دوستو، اس چھوٹی سی دنیا میں جہاں کچھ لوگ ہم سے مختلف سوچتے اور عمل کرتے ہیں، ان کو بہتر انداز میں سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر بیہیویئرل اور کلچرل سینسٹیوٹی پیدا کریں، تاکہ ہم لوگوں کو جج کرنے کی بجائے ان سے بہتر طریقے سے کنیکٹ کر سکیں اور زیادہ کامیابیاں سمیٹ سکیں۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میرے اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ میں ملوں گی آپ سے نئی ویڈیو میں۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔